हम कहां जाएंगे फिर? एहतजाज नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? और यही एहतजाज, पुरअमन एहतजाज, मेरा ईद, मेरा कानून मुझे इजाजत देता है, मैं करूंगा, मैं निकलूंगा। जब आपका ये रवैया होगा, आपको पाकिस्तान की फिक्र ही नहीं होगी। आप एक सियासी पार्टी को, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी पार्टी है, उसको मुसलसल दीवार से लगाओगे, तो हमारे पास कौन सा ऑप्शन रहता है? कोई काम ही नहीं बनता। उन्होंने मुझे दहशतगर्द कहा, मुझे स्मगलर कहा। ये मेरी तौहीन नहीं थी, ये आप सबकी तौहीन थी, ये पूरी असेंबली की तौहीन थी, ये हर मुंतखब नुमाइंदे की तौहीन थी, लेकिन हमने बर्दाश्त किया। सुन लिया आपने सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू के इन्होंने क्या कहा है। इन्होंने गुज़िश्ता रोज़ जो असेंबली में इन्होंने बातें की, जो असेंबली इमरान खान स्टेडियम में लगाई थी, उसमें उन्होंने क्या क्या बातें की वो आपके सामने रखेंगे, और हुकूमत को एक वाज़ेह पैगाम देते हुए उनका मज़ीद क्या कहना था वो भी आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ एक नई खबर सामने आई है कि जिसमें सिद्दीक जान ये दावा कर रहा है कि इमरान खान ने जेल से सलमान सफदर के हाथ एक नया पैगाम भेजा है। वो क्या पैगाम है वो भी आपके सामने रखेंगे। दूसरी तरफ एक हलीमा खान जिस तरीके से कोशिश कर रही है कि पार्टी को किसी तरीके से एहतजाज के लिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर हैं उनको जो है मुतमईन कर रही है कि आने वाले दिनों में एहतजाज होगा, और एहतजाज के लिए उनको तैयार कर रही है। तो दूसरी जानिब जो एक अंदर से एक अहम पैगाम आया उसने खलबली मचा दी है। ये क्या मामला था ये भी आपके सामने रखेंगे, और कुछ दीगर खबरें भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले तो आपके सामने सुहेल आफरीदी के हवाले से रखते हैं कि गुज़िश्ता रोज उन्होंने असेंबली में ऐसी गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने सबको हैरान कर दिया। सुहेल आफरीदी कहते हैं कि मैंने जना अपना पॉलिटिकल कैपिटल दाव पे लगाते हुए मैंने हुकूमत के साथ मिलकर बैठा हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने मेरे साथ क्या किया है, और मैंने ये वाज़ेह कर दिया है कि जो हमारे साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर और जो लीडरशिप के साथ जो हो रहा है उनकी गिरफ्तारी जो हो रही है वो ठीक नहीं है, लिहाजा हम आपके साथ जो है ना बैठ कर जो है ना ये मामलात को ख़त्म करने के लिए जा रहे हैं। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, यही मैंने इनकी मीटिंग में मैं गया, और एक आला सतह की मीटिंग में मैं इनके साथ गया और वहाँ पर बैठा और ये सारी बातें इनको वाज़ेह की, और अगले ही दिन इमरान खान की बहनों पर आंसू गैस की शेलिंग की, और उनको अडयाला जेल से बाहर से उनको गिरफ्तार भी किया गया है, और कारकुनों को भी गिरफ्तार किया गया है। तो इस हवाले से इन्होंने ये सारे बातें जो है ना इन्होंने वाज़ेह कर दी है कि मैं आपके साथ बैठने के लिए तैयार हूँ, लेकिन आप लोग आपके साथ बैठता भी हूँ तो फिर आप लोग उसके बावजूद भी हमारे साथ ऐसे रवैया रखते हो। फिर जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई अपना रिएक्शन देती है तो फिर आप लोग कहते हो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इंतशारी टोला है। तो आप लोग दो पॉलिसियाँ रखते हो, ये ठीक नहीं है। जो बिलखुसूस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस तरीके से दीवार से लगाना ये भी ठीक नहीं है। आज उन्होंने असेंबली में जो इमरान खान स्टेडियम में उन्होंने असेंबली लगाई थी, और जिसमें ये मैं आपके सामने इस हवाले से पिछली वीडियो रख चुका हूँ कि इस असेंबली का फ़ायदा है या नहीं है, लेकिन इस दफ़ा अगर देखा जाए तो आज उन्होंने असेंबली में ऐसी गुफ्तगू की जिसमें उन्होंने सबको हैरान कर दिया। और वहाँ पर जो मीना खान है उन्होंने भी गुफ्तगू में आपके सामने पिछली वीडियो में रख चुका हूँ कि उन्होंने क्या-क्या बातें की है, और उन्होंने इस दफ़ा सबको हैरान कर दिया। इनको इस तरीके से प्रेशर वाली बातें क्यों करनी पड़ी, और ऐसे तेज़ तकरीर क्यों करनी पड़ी, और इनको इस तरीके से बातें क्यों करनी पड़ी? क्योंकि आपने देखा होगा कि जब 19 अप्रैल को जब जलसा हुआ तो उसमें किस तरीके से लोगों ने इन पर तनकीद की, बल्कि पीटीआई जो वकला है उन पर किस तरीके से तनकीद की है लोगों ने। दूसरी जानिब जो अब एक वीडियो जो है ना ज़ेर गर्दिश थी, खैर अब तो खैर वो एक हफ्ता पुरानी बात है, लेकिन जो वीडियो चल रही थी जिसमें एक खातून बैरिस्टर गौहर से कह रही है कि आप अडयाला जेल के बाहर क्यों नहीं बैठते, आप इमरान खान की बहनों के साथ अडयाला जेल के बाहर क्यों नहीं होते। तो इसने इस पर जो है ना वो मुस्कुराए, और उन्होंने इस पर ये जवाब दिया कि मैं वहीं जा रहा था, लेकिन फिर जिसमें उस औरत ने कहा कि नहीं आप मेरे साथ चलो। ये तो इनको ये पता चल गया है कि अब जो है ना अवाम इनको नहीं छोड़ रही। इससे सुहेल आफरीदी को ये अंदाज़ा हो गया। सुहेल आफरीदी पर भी बहुत तनकीद हो रही थी कि हुकूमत के साथ मिलकर जो है ना जब जलसा हुआ 9 अप्रैल का, जिसकी मैं आपके सामने पिछली वीडियो रख चुका हूँ कि किस तरीके से लोगों ने इन पर तनकीद की, और लोगों ने ये कहा कि आप भी अली अमीन गंडापुर की तरह तो नहीं निकले, अगर आप उसकी तरीके से निकले तो हम आपके साथ उनसे ज़्यादा बुरा असर करेंगे आपका। सुहेल आफरीदी को ये अवाम ने जलसे गाह में जो है ना वार्निंग दी, लेकिन फिर उसके बाद जब सुहेल आफरीदी ने जब असेंबली में तकरीर की, फिर उसमें जो है ना उन्होंने ऐसी तकरीर की जिसमें उन्होंने सब हैरान कर दिया। उन्होंने अपने हवाले से उनका मज़ीद क्या कहना था ज़रा गुफ्तगू सुने, फिर जो सिद्दीक जान ने एक इमरान खान के पैगाम के हवाले से उन्होंने क्या कहा है वो आपके सामने रखेंगे। पहले ज़रा सुहेल आफरीदी के ज़रा सा मुख्तसर से क्लिप है वो सुने। प्रेसिडेंट भी मौजूद था, इनका जाली वज़ीर आज़म भी मौजूद था, बाकी लोग भी मौजूद थे। मैंने वहां पर यह कहा कि आज मैं अपना पॉलिटिकल कैपिटल एट स्टेक करके आपकी इस मीटिंग में आया हूं, लेकिन मैं ये भी उम्मीद करता हूं कि आज मैं पाकिस्तान के लिए यहां बैठा हूं, कल को आप पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन खत्म करेंगे, आप हमारे वर्कर के साथ ज्यादती नहीं करेंगे, आप हमारे लोगों पर जो है लाठीचार्ज और ये बाकी चीजें नहीं करेंगे। लेकिन स्पीकर साहब, सुन लिया आपने सुहेल आफरीदी की गुफ्तगू के इन्होंने क्या कहा है, और इन्होंने हुकूमत को क्या क्या बातें की हुकूमत के हवाले से। अगली खबर जो आपके सामने रखते हैं वो सिद्दीक जान के हवाले से रखते हैं। सिद्दीक जान ने
جو گزشتہ روز سلمان صفدر کی عمران خان سے ملاقات ہوئی، اس حوالے سے انہوں نے بڑا انکشاف کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ عمران خان نے اندر سے واضح پیغام دیا ہے کہ سب سوائے کے پی کے علاوہ باقی جو اسمبلی ہے جو سندھ میں اور جو پنجاب میں سب جو ہے نا اسمبلیوں سے استعفے دے دے، لیکن اس کے لیے جو پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر ہے جو سیٹوں پر براجمان ہے، لیکن انہوں نے استعفیٰ نہ دینے کا انہوں نے ان کے باتوں سے ایسا لگتا ہے کہ یہ آنے والے دنوں میں استعفیٰ نہیں دیں گے۔ یہ صدیق جان نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان نے جو نا اندر سے ایک واضح پیغام دیا کہ اپنے جو کے پی کے اسمبلی کے علاوہ باقی سب جگہوں سے استعفے دے دے۔ تو اس پر جو نا اس سے پہلے بھی یہ خبریں زیر گردش تھی کہ عمران خان چاہتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ایم این ایز ایم پی ہے باقی جگہوں سے وہ استعفے دے دے، لیکن اس میں جو کچھ تھے وہ دکھائی دیے، انہوں نے استعفے دیے، لیکن انہوں نے یہ کیا جو ان کو جو مراد ملتی ہے، جو گاڑیاں ملتی ہے، وہ بھی جو نا استعمال کرتے تھے، لیکن گاڑیاں استعمال کرنے سے استعفے تو دے دیے اور استعفے دینے کا اعلان بھی کر دیا، لیکن پھر بعد میں وہ گاڑیاں استعمال کرتے تھے، لیکن اگر گاڑیاں استعمال کرتے تو پھر کلی جو نا خلاف ورزی ہو گئی آئین اور قانون کی کہ آپ نے استعفیٰ دیا، اس کے باوجود آپ سرکاری گاڑی کیسے استعمال کر رہے ہو۔ تو پھر انہوں نے اس طریقے سے گاڑیاں استعمال کی، تو ایک جنا ایک پیغام یہ پہنچا کہ یہ بھی حکومت کے ساتھ ہے، اگر یہ گاڑی نہیں استعمال کرتا اور بالکل ہی اپنا جو نا سب سسٹم الگ کرتا تو اس پہ حکومت کو خاصی جھٹکا پہنچتا، اور جس طریقے سے استعفیٰ دینے کے بعد استعفیٰ دیا تو پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہے، لیکن جو مراد لے رہا ہے وہ تو حکومت دے رہی ہے نا، کل کو حکومت یہ بھی کہہ سکتی ہے کہ آپ مراد ہم سے لے رہے ہو، بھلے آپ حکومت میں ہو یا نہیں ہو، لیکن آپ جس طریقے سے مراد ہم سے لے رہے ہو تو ہم تو یہ واضح کر رہے ہیں کہ آپ جو نا قومی خزانے کو نقصان پہنچا رہے ہو، اور آپ کو جو نا اس طریقے سے مزید چیزیں نہیں ملیں گی، جو پیٹرول گاڑیاں وغیرہ ہو گئی، تو یہ بھی اپنے ساتھ جرم میں شامل کر لیتے ہیں۔ پھر جب جس جرم میں شامل کر دیتے پھر جو حکومت چاہتی ہے وہ جو نا پھر جو پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز ایم پی ہے وہ کرتے ہیں، کیونکہ یہ تو اس سے پہلے بھی عمران خان یہ کہہ چکا ہے کہ قومی اسمبلیوں سے جو نا استعفے دے دیے جائے، لیکن کے پی کے علاوہ یہ انہوں نے واضح کر دیا کہ کے پی کے علاوہ، کیونکہ اس سے پہلے بھی عمران خان نے اپنی زندگی میں ایک ایسی غلطی کی جس میں ان کو بعد میں خود بھی پچھتاوا ہوا، جب انہوں نے تحریک عدم اعتماد کے بعد جب عمران خان کی حکومت گرائی گئی، اس وقت انہوں نے پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں تحلیل کر کے نئے الیکشن کا انہوں نے اعلان کیا۔ اس پر جو پرویز الہی ہے وہ انہوں نے ان کو منع کیا کہ آپ اس طریقے سے اسمبلیاں تحلیل نہیں کریں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کمشنر ایسا آپ کے اندازے سے کیا وہ نیوٹرل ہے یا نہیں ہے، کیا وہ اس طریقے سے الیکشن کروا سکتا ہے یا نہیں، لیکن عمران خان نے جو ہے اس پرویز الہی کی یہ بات نہیں مانتے ہوئے انہوں نے پنجاب اور جو پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں تحلیل کرتے ہوئے بہت بڑی غلطی کی، جس میں بعد میں وہ جو نا پرویز الہی کی بات سچ ثابت ہوئی، اور پھر کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو الیکشن کے وقت میں کس طریقے سے دیوار سے لگایا گیا۔ لیکن یہ اس طریقے سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان تحریک انصاف میں اب کئی لوگ ایسے ہیں کہ وہ خود ہی نہیں چاہتے کہ عمران خان کو باہر آنا ہے، کیونکہ اگر عمران خان باہر آئے گا تو ان کے جو اوپر کے خرچی ہے، جیب خرچی ہے، وہ بند ہو جائے گی۔ اگلی خبر آپ کے سامنے جو رکھتے ہیں وہ سہیل آفریدی کے حوالے سے دوبارہ رکھتے ہیں کہ سہیل آفریدی نے اب اسٹریٹ موومنٹ کا اعلان کرتے ہوئے انہوں نے اس دفعہ آزاد کشمیر جانے کا سوچا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ ان کو آزاد کشمیر میں ان کو کیا کیا جو نا ملتا ہے، کیونکہ آزاد کشمیر میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کا کس طریقے سے استقبال ہوتا ہے یا نہیں۔ یہ سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے علیمہ خان ہر دفعہ جو ہے نا یہ واضح کرتی ہے کہ کسی طریقے سے احتجاج کی طرف ہمیں بڑھنا ہوگا اور کسی طریقے سے ہمیں احتجاج کرنا ہوگا۔ علیمہ خان نے گزشتہ روز میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کیا کہا ہے، یہ ذرا ان کی ویڈیو کلپ دیکھیں اور آپ کو اس چیز کا اندازہ ہو جائے گا کہ علیمہ خان کیا چاہتی ہے۔ ان کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ کسی بھی صورت حکومت نے عمران خان کو رہا نہیں کرنا، اور جب تک کوئی بڑی تعداد میں لوگ اڈیالہ جیل کے باہر نہیں پہنچے یا احتجاج نہیں کرے۔ علیمہ خان کیا کہتی ہے، ان کی ذرا ویڈیو دیکھیں۔ ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے کچھ کرنا ہے عمران خان کو رہا کرنے کے لیے، آپ چاہے کے پی بند کریں، ان کو جو پنجاب میں عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ آئیں، آپ کے جو ایم این ایز ہیں، ایم پی ایز، ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ آ کے عمران خان کو، اب بہت ہو گئی ہے، ملاقاتوں پہ ہم ٹھیک ہے نہیں مانگ رہے ہیں۔ عمران خان کا مینڈیٹ تھا 2 سال پہلے، آپ کو پتہ ہے ساری قوم ایک طرف عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے۔ سن لیا اپنے علیمہ خان کی گفتگو کے انہوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ اب کسی طریقے سے احتجاج کے لیے ہم کوشش کریں گے، اور سہیل آفریدی نے بھی یہ واضح کر دیا ہے کہ اب آنے والے دنوں میں ہمیں بالکل دیوار سے لگایا جا رہا ہے، ہمارے پاس احتجاج کے علاوہ اب کوئی آپشن نہیں بچتا۔ یہ تھی جو پاکستان تحریک انصاف کی کہانی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ اگلے جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں وہ ایران اور امریکہ کے مذاکرات کے حوالے سے۔ ایک طرف تو امریکہ ویڈیو جاری کرتا ہے کہ ہم نے ان چیزوں پر ان کا قبضہ کیا ہے، ایک طرف سے ایران اور دوسری طرف سے امریکہ فوٹیج جاری کرتا ہے کہ ہم نے کیا کیا اسٹیٹ ہورمز کے پاس کیا کیا
कार्रवाइयाँ की, एक तरफ तो मुज़ाकरात की कोशिशें की जा रही है। देखते हैं ये ऊँट किस करवट बैठता है, और जुम्मे को पाकिस्तान में मुज़ाकरात है और मुज़ाकरात नहीं होने के लिए जा रहे हैं, और पाकिस्तान में जो जिस तरीके से जो सख्तियाँ जो है ना इस्लामाबाद में की जा रही है, उसको भी अब जिस तरीके से देखा जा रहा है उसको कम कर दिया गया है, क्योंकि मुज़ाकरात तो हो नहीं रहे और ईरान की तरफ से एक वाज़ेह सिग्नल ग्रीन सिग्नल नहीं मिल रहा, तो इस वजह से उन्होंने जो इस्लामाबाद में जो रेड ज़ोन है वगैरह, इसमें जो सिक्योरिटी लगाई थी, और जो बड़ी तादाद में जो है ना जो जगह बंद की थी और होटलें खाली की हुई थी, तो उस पर अब उन्होंने नरमी करनी शुरू कर दी। ये थी आज की अहम खबरें जो मैंने आपके सामने रखी है।